बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजिया सबाज से मैं इकबाल जंजुआ। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक। पिछले वीलॉग में मैंने आपको बताया था कि जो सर्वे रिपोर्ट थी उसमें पाकिस्तान की जो अदलिया है, जो इंसाफ है, वो 140 में से 139वें नंबर पे आई है। वो जो एक नंबर रहता था वो भी अब ख़त्म हो गया। अब ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान के अंदर निज़ाम इंसाफ अदलिया माइनस में है, या 140 से भी आगे अगर कोई नंबर है तो वो उसमें शुमार होता होगा, क्योंकि पाकिस्तान के जजेस ने, अदालतों ने थोक के हिसाब से फैसले सुनाने शुरू कर दिए। इसमें ये नहीं देखना कि मुजरिम कौन है, जुर्म क्या है, सच क्या है, उम्र क्या है, बस 10-10 साल थोक के हिसाब से सजाएं सुनाएं। ये वो मुजरिम हैं जिनका जज खुद लिखता है कि इन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नाम लेना नहीं छोड़ा और ये तहरीक इंसाफ के साथ मुंसलिक हैं, लिहाजा इन्होंने कोई अगर जुर्म नहीं भी किया तब भी इनका जुर्म है और इन्हें 10-10 साल सज़ा दी जाती है। इस कानून को, इस मुल्क को क्या कहेंगे आप? इसे इंसानियत का मुल्क कहेंगे, इसे सिविलाइज सोसाइटी कहेंगे, इसे इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान कहेंगे, या इसे कोई ऐसा मुल्क कहेंगे जिसमें आम आदमी जिंदा रह सकता हो? गरीब आदमी के लिए हर तरफ से मार ही मार है, लेकिन चंद 100 लोग ऐसे हैं जिनमें अर्दली शामिल हैं, जिनमें वो तमाम लोग जो सिर्फ और सिर्फ इस ताकतवर की पूजा कर रहे हों और उन्हें कुछ कहा नहीं जाता और वो बरी हो जाते हैं। ये सारे का सारा ड्रामा कह लें, खेल कह लें, जुल्म, बर्बरियत, फस्तायत, जो भी आप इसका नाम दें, इसकी वजह सिर्फ एक ही है कि वो लोग जो इमरान खान का नाम लेते हैं, वो लोग जो सिर्फ इमरान खान के नज़रिए के ऊपर चलते हैं, वो लोग जो इस वक्त 5 अगस्त में इमरान खान के कहने पे मुल्क के अंदर जो लाकानूनियत है उसके खिलाफ एहतजाज करेंगे। इमरान खान 2 साल से नाहक कैद है, और कैद नहीं बल्कि आप कह सकते हैं काल कोठरी में है। उसके लिए आवाज़ बुलंद करेंगे तो ये वो खौफ फैलाना है, वो रोब दिखाना है कि जो निकलेगा उसे मार दिया जाएगा। सवाल ये है कि ऐसा कब तक चलता है या चलेगा? क्या ये जुल्म पूरी ज़िंदगी इसी तरह से रहेगा? क्या ये मुल्क, ये रियासत इसी तरह से ताकतवरों के कब्ज़े में रहेगी? कब तक रहेगी? क्योंकि लोगों ने तो मर जाना है। ताकतवर बड़े बड़े फ़िरौन, शद्दाद, नमरूद, अगर लोकली बात करें तो पाकिस्तान के अंदर भी बहुत बड़े बड़े नमरूद, शद्दाद और फ़िरौन आए, वो भी आए और चले गए। रियासत यहाँ ही मौजूद है। बांग्लादेश की मिसाल ले लें, 15 साल तक हसीना वाजिद स्याह सफ़ेद की मालिक थी, ब्यूरोक्रेसी उसकी थी, अदलिया उसकी थी, लेकिन जब लावा फटा तो फिर किसी ने ये नहीं देखा कि गोली क्या है, मौत क्या है, ज़िंदगी क्या है। ये होता है दुनिया में। बहुत से ऐसे ममालिक की तारीख, हिस्ट्री सामने है कि कई कई दहाइयों तक जुल्म होता रहा, लेकिन वो जब फटता है, रिटेलिएट करती है कुदरत, तो फिर उसके आगे सब बह जाते हैं। यहाँ सिर्फ ये जो आवाज़ें उठ रही हैं या जो बातें हो रही हैं, जब तक इमरान खान इस कौम की उम्मीद है, इस कौम का आखिरी सहारा है, जब तक वो है तो मेरा ख्याल है ये सब कुछ चलता रहेगा। लेकिन अल्लाह उसकी ज़िंदगी करे, अगर उसके साथ कुछ 19-20 होता है तो उसके बाद फिर ना ये हंगामे होंगे, ना ये ड्रामे होंगे, ना ये फस्तायत होगी। फिर यही है जो बेबस होगा, वो फिर उसके पास एक ही ऑप्शन बचता है, किसी नहर में छलांग लगाना या किसी दरिया में छलांग लगा देना। यहाँ ज़िंदगी इस कदर मुश्किल है कि हम उसका कोई तसव्वुर नहीं कर सकते, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान का वो सारा मेन स्ट्रीम मीडिया जिसका काम है ग्राउंड के ऊपर आम आदमी की मुश्किलात को दिखाना, वो एक ही रट लगा रहा होता है। शहबाज शरीफ ने ये तीर मारा, मरियम नवाज ने वो तीर मारा, और पाकिस्तान के अंदर से तेल ही तेल निकल गया।
وہ تیل جو پچھلے کئی دہائیوں سے عوام کا نکل رہا ہے، غریبوں کا نکل رہا ہے، اور خاص کر کے 2 سے 3 سالوں میں جس طرح سے اس ریاست نے عوام کا تیل نکالا اور آخر میں بیان دیا کہ پاکستان کے اندر امریکہ نے کہا، ٹرمپ نے کہا کہ تیل کے ذخائر موجود ہیں اور ہم اپنی مشینری یا اپنی جو فیکٹریاں ہیں یا جو ہمارا انتظام ہے وہ بھیجیں گے اور پاکستان سے تیل نکالیں گے۔ پہلے دن یہ خبر چلتی ہے، بڑی دھوم دھڑکا، مبارکیں اور کیا ڈھول باجے بجائے جاتے ہیں فارم 47 والی ریاست کی طرف سے، لیکن دوسرے دن یہ پتہ چلتا ہے کہ امریکہ کے ہی ایک جریدے نے، اخبار نے یہ لکھا کہ پاکستان پہلے 70 سالوں سے دبئی، کویت یا سعودیہ سے تیل خریدتا تھا جو بہت سستا پڑتا تھا، لیکن اب وہ تیل ان سے نہیں خریدے گا، وہ امریکہ سے خریدے گا۔ اور یہ جو دبئی، کویت یا سعودیہ، یہ 1000-2000 کلومیٹر کے فاصلے پہ ہیں، اور یہاں کا جو تیل آنا تھا وہ بہت سستا پڑتا تھا، اور کہاں 14,000 یا 16,000 کلومیٹر دور امریکہ سے پاکستان بہادر تیل منگوائے گا، اور وہ اس کا کرایہ، اس کی ڈیوٹی، اس کے اوپر جو اخراجات ہیں، اگر وہ بھی شامل کیے جائیں تو پھر سوچ لیں کہ آنے والے وقت میں 2 سال، 4 سال، 6 ماہ، 1 سال میں پاکستان میں تیل کی قیمت کہاں جائے گی۔ پھر اسی حساب سے جو مہنگائی ہوگی، جو کرائے بڑھیں گے، جو عام صارفین کے بس سے جب چیز باہر جائے گی تو پھر ملک کہاں جائے گا۔ بدقسمتی یہ بھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس ملک کے اندر چند 100 لوگ، اسٹیبلشمنٹ ہو گئی، بیوروکریسی ہو گئی، میڈیا ہو گئی، سیاستدان ہو گئے، عدلیہ یا فارم 47 کے بینیفیشری ہو گئے، ان کی زندگیاں آسان ہوتی جا رہی ہیں، اربوں کے حساب سے ان کے اکاؤنٹ میں پیسے منتقل ہوتے ہیں، اور خاموش رہنے کی وجہ سے یا جھوٹ بیانی، بے ایمانی، فراڈ کرنے کی وجہ سے انہیں سب کچھ ٹھیک ہو رہا ہے۔ ان کے لیے نہ کوئی مہنگائی ہے اور نہ مشکل حالات ہیں، ان کے لیے سب صحیح ہے، سب ترقی ہی ترقی ہے۔ اور یہی وہ مسائل ہیں، یہی وہ وجہ ہے جس کے پیچھے عمران خان آواز اٹھا رہا ہے رول آف لا کی، عدلیہ کی آزادی کی، انسانی حقوق کی آزادی کی۔ لیکن حیرت اس بات پہ بھی ہے کہ آج بھی اس حالت میں بھی وہ لوگ جو شاید کہ سمجھ نہیں پاتے، یا وہ لوگ یا ان کی جو سوچ ہے وہ ایک دائرے کے اندر محدود ہے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ سب ٹھیک چل رہا ہے، اور وہ ٹھیک صرف اس لیے چل رہا ہے کہ انہیں صرف خود نظر آتا ہے، اپنا پیٹ نظر آتا ہے، اپنا آپ وہ دیکھتے ہیں، اور ان کے لیے کوئی مشکل، کوئی مہنگائی نہیں۔ یہ جو صورتحال ہے اس وقت، عدلیہ نے جو تھوک کے حساب سے پاکستان تحریک انصاف کے کچھ MNAs، MPAs، سیاسی رہنماؤں کو نااہل کر کے، ان کی سیٹیں خالی کر کے، وہاں پر دوبارہ سے الیکشن کروا کر پیپلز پارٹی یا نون لیگ کو جتوا کر فارم 47 سے پھر اپنی 1/3 میجورٹی لینی ہے، اور اس کے بعد پھر کیا ہونا ہے یہ آپ سب کو پتہ ہے۔ یہی اس ملک کا المیہ ہے کہ یہاں پر اپنے ذاتی مفاد کے لیے ملک بیچ دو، ملک کے خزانے بیچ دو، عوام کو گولیاں مار دو، سب کو دہشت گرد قرار دے دو، سب کے لیے تباہی بربادی کر دو، صرف میری اور میری ذات صحیح رہنی چاہیے، مجھے مفاد ملنا چاہیے۔ اور یہی کچھ ماضی کے ڈکٹیٹروں نے بھی کیا، یہی کچھ ماضی میں بھی ہوتا رہا، آج اس کا انجام بھی آپ کے سامنے ہے۔ آج کے دور کا انجام بھی کچھ عرصے بعد سب کے سامنے ہوگا، لیکن اس وقت تک یہ ملک، اس ملک کی حالت، اس ریاست کی حالت کہاں پہنچ چکی ہوگی، یہ کچھ کہیں گے تو خطرناک ہو جائے گی۔ پاکستان انڈیا کے درمیان جو ہوگا وہ کیوں ہوگا، یہ بھی اگر کہیں گے تو پھر حالات زیادہ مشکل ہو جائیں گے۔ اللہ اس ملک پہ رحم کرے۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔